नए दौर के ऑफिसर्स होंगे तो ये ज़रूरी था कि उनसे गुफ्तगू की जाए और उनको उन चैलेंजेस के बारे में बताया जाए जिनसे हम हर रोज़ जिनका सामना करते हैं। और एक चैलेंज आप लोग हैं, फरमाइए। सर पहले मैंने एक और बात करनी है, मीडिया के आप खुद वर्किंग जर्नलिस्ट हैं और वजारत इत्तलात और पैमरा ने बिल्कुल डिटाई से ना लोगों का बुरा हाल है। पोल ने कोई 100 बंदे फारिग किए और विदाउट एनी इंटीमेशन 4-4 महीने की तनख्वाहें उनकी मैसेजेस पे फारिग कर रहे हैं। टैलन ने फारिग किए हैं बहुत सारे लोग। इसके अलावा दुनिया अखबार ने बहुत सारे लोग पुराने 10-10 साल के लोग विदाउट उनको कोई तनख्वाहें दिए, नोटिस दिए, कोई तरीका कार नहीं है। आप पैमरा भी बिल्कुल खामोश है, वजारत इत्तलात भी, और मेरे ख्याल जो अखबारात को देखते हैं आपके कौंसल के इदारे वो भी खामोश हैं। तो इस बारे में आप खुद वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, लोगों का गुजारा नहीं है, ड्राइवर, कैमरामैन, रिपोर्टर और बाकी DSNG इंजीनियर सबको विदाउट मोबाइल मैसेजेस पे फारिग किया जा रहा है। तो कोई लॉ, कोई रेगुलेशन है कि लोगों को डिफेंस किया जा सके? निकालें ज़रूर, लेकिन कोई तरीका कार भी नहीं है कोई। ना उनको तनख्वाहें दी जा रही हैं 4-4 महीने की और बगैर किसी नोटिस के फारिग किया जा रहा है। तो मेहरबानी करें आप इस चीज़ को देखें। आप खुद वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, आप इस चीज़ को बेहतर समझते हैं, लोगों का दर्द भी समझते हैं, तो इस पर थोड़ा सा आप कुछ बोलें। जी बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह। मेरे लिए ये बात बहुत ही परेशान कुन है कि जो मीडिया के इदारे हैं, जब वो ख़ास तौर पर TV चैनल्स जब वो पैमरा से लाइसेंस लेते हैं तो वो अपनी पूरी फिजिबिलिटी और अपना बिज़नेस प्लान वगैरह वो शेयर करते हैं और फिर कई दफ़ा बहुत सारे जो सहाफ़ी और जो ऑपरेशनल स्टाफ है वो दूसरे इदारों से उनकी नौकरियां छुड़वा के उनको ज़्यादा पैसे की पेशकश करके अपने पास लाते हैं और फिर जो है वो एक पुराने अखबार की तरह से रद्दी की तरह से फेंक देते हैं। ये बहुत ही परेशान कुन बात है। आपने जिस तरफ मेरी तवज्जो दिलाई उस पर मेरा ख़्याल ये है कि जो पैमरा अमेंडमेंट एक्ट है उसमें भी सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ है और जो लाइसेंस की जो रिक्वायरमेंट है उसमें भी उनकी ऑब्लिगेशन है। तो इस प्रेस टॉक के बाद मैं चेयरमैन पैमरा साहब से भी गुफ्तगू करूँगा कि कानून के तहत इन वर्कर्स की प्रोटेक्शन के लिए क्या कुछ हम कर सकते हैं। और सेक्रेटरी साहबा भी मौजूद हैं, PIO भी मौजूद हैं। तो जो अखबारात के हवाले से जो बात है, वैसे तो वैसे तो पुरानी हुकूमतों के इश्तहारात के पैसे के लिए वो हमारे साथ हर रोज़ आकर गुफ्तगू करते हैं कि जी बड़ा जुल्म हो गया, सहाफ़त को बहुत ख़तरा है कि जी वो पिछली हुकूमतों के जो एडवर्टिज़मेंट के जो पैसे हैं वो नहीं मिले और उससे सहाफ़त को ज़्यादा ख़तरा है। मेरे ख़्याल में सहाफ़त को ज़्यादा ख़तरा इस बात से है कि आप वर्कर्स को इस बेदर्दी के साथ निकाल दें और इसका ना सोचें कि उनका और उनके घर वालों का क्या होगा। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम चेयरमैन पैमरा से भी बात करेंगे और जो वजारत इत्तलात के जो मुतल्लिका इदारे हैं वो इसका नोटिस लेंगे। इस मामले पर मैं आपके साथ हूँ। सर ये बताइएगा कि निगरान हुकूमत आई थी गैर जानबदाराना इलेक्शन के लिए और गैर जानबदारी का माहौल जो है अब निगरान हुकूमत बनाने में कामयाब नहीं हो सकती। आप समझिए नाकामी किसकी है। और दूसरा, जानबदारी के इस माहौल में जो इलेक्शन होंगे आलमी बरादरी कौम इसको तस्लीम कर सकेगी। साथ साथ इसके सप्लीमेंट्री में कर दूँगे और साफ चीफ एडिटर के घर पुलिस ने धावा बोला, अब तक FIR दर्ज नहीं हो सकी, मामला आपके नोटिस में भी है, कोई कार्रवाई नहीं हो रही। सर ये क्या हो रहा है? ये आप निगरान दौर है, मीडिया की कस्टोडियन है और आपकी मौजूदगी में ये सब कुछ हो रहा है। सर प्लीज़ देखें, जब आप ये कहेंगे कि निगरान हुकूमत नाकाम हो गई है, आप इस एडिटोरियल कमेंट से जब बात करेंगे और आप अपनी अदालत का फ़ैसला सुना देंगे तो फिर बंदा उस पर मज़ीद क्या कह सकता है। ये आपका अपना एक ज़ाती ख़्याल है और न मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ न अक्सर लोग इससे इत्तेफाक करते हैं। दूसरा जो आपने नुक्ता उठाया, हमारे बहुत एक काबिल एहतराम दोस्त हैं और मैं उनको काफ़ी अरसे से जानता हूँ। कल रात भी मैंने IG पुलिस से बात की है और जो आपके जो नुमाइंदे थे वो भी वहाँ पर मौजूद थे, उनके साथ नंबर्स भी एक्सचेंज हुए हैं।
اس کو ہم بالکل اس کی تفتیش کر رہے ہیں اور جو بھی زیادتی ہوئی ہے اس کا ازالہ ہوگا. بلوچ مظاہرین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور کل آپ میٹنگ جو ہوئی پی ایم نے کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے, تو کیا اپڈیٹس ہیں اس طرح؟ بہت شکریہ جی. آپ کے علم میں ہے جو کچھ بھی ہوا ہے یہ ایک بہت ناخوشگوار قسم کی صورتحال ہے جس کو ہم ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو مطالبات ہیں وہ آج کے نہیں ہیں, وہ نگران حکومت کے نہیں ہیں, یہ تو کئی دہائیوں کے مسائل ہیں. لیکن بہرحال ہم حکومت ہیں تو ہم نے اس کو کسی نہ کسی طرح سے ہینڈل کرنا ہے. کل بھی ہماری ان سے مذاکرات ہوئے. ہماری خواہش یہ تھی کہ خاص طور پر خواتین اور بچے جو کافی مشکل صورتحال میں تھے وہ باحفاظت اپنے گھروں کو واپس پہنچیں, اور اس سلسلے میں کچھ انتظامات بھی ہم نے کیے تھے. لیکن کیونکہ ان کی خواہش نہیں تھی واپس جانے کی اور وہ چاہتے تھے کہ ان کو وہیں چھوڑ دیا جائے, یہاں پر جو ان کے جاننے والے ہیں ان کے پاس چلے جائیں, تو ان کو چھوڑ دیا گیا. ماں سوائے ان چند لوگوں کے جن پر کوئی تفتیش ہونی ہے وہ مرد کچھ حضرات ہیں, لیکن خواتین اور بچوں کو چھوڑ دیا گیا تھا. لیکن یہ مسئلہ ابھی ختم نہیں ہوا. کمیٹی موجود ہے, اپنا کام کر رہی تھی. آج صبح بھی ہماری میٹنگ ہوئی ہے. اس وقت گورنر بلوچستان بھی آئے ہوئے ہیں, ان سے بھی ہمارے مذاکرات ہوئے ہیں, اور آج سے پہر کو وزیر اعظم کے ساتھ اس کمیٹی کی میٹنگ ہے جس میں ہم ان کو رپورٹ کریں گے کہ اب تک کیا ہوا ہے اور جو ان کے فوری مطالبات اور جو دیرینہ مطالبات ہیں اس پر کیا کچھ ہو سکتا ہے وہ آپ شام تک آپ کو پتہ چل جائے گا. سر ایک تو یہ بتا دیں, کچھ جماعتیں ڈیمانڈ کر رہی ہیں کہ جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ ہے اس کو اضافہ کیا, وہ 2 دن کا اضافہ ہو گیا ہے. دوسرا یہ بتا دیں کہ ایک بیان ہے آرمی چیف کا امریکہ کا, اس کو کچھ رنگ دیا جا رہا ہے کہ شاید الیکشن 2-4 ہفتے ڈیلے ہو سکتی ہے مارچ میں جانے کا. نہیں, کوئی تاخیر کی بات نہیں ہے. اس میں جو آپریٹو بات ہے وہ یہ ہے کہ کوئی وجہ نظر نہیں آتی انتخابات کی تاخیر کی. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کیونکہ جو ہم وفاقی حکومت ہیں, ہمارے جو معلومات اور ہمارے جو ذرائع ہیں اس کے مطابق الیکشنز جمعرات 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے. ابھی تک ایسے کوئی ہمارے حالات نہیں ہیں, نہ مالی نہ انتظامی نہ سیکیورٹی کے, جس میں کوئی وجہ نظر آئے انتخابات کو مؤخر کرنے کی. الیکشن کمیشنر کے اوپر سپریم کورٹ بار نے بھی اور باقی بار نے بھی عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. چیف الیکشن کمیشن کی کارکردگی کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں غیر جانبداری کے حوالے سے؟ آپ ابھی تمام لوگ میرے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر لیں تو میری جو نوکری ہے وہ تو نہیں جائے گی. جو اس طرح کے جو ادارے ہیں, جمہوری ادارے ہیں, وکلاء کی تنظیمیں ہیں, وہ مختلف طرح کی مطالبات کرتی ہیں. اب وہ مطالبہ کرنے کے حق سے تو ان کو آپ محروم نہیں کر سکتے, لیکن آپ سے بہتر کس کو معلوم ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو ہٹانے کا جو طریقہ ہے وہ آئین کے اندر درج ہے آرٹیکل 209 میں, تو اس کو پڑھ لیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی قسم کا کوئی جواز ہے. کل الیکشن کمیشن کا جو اجلاس ہوا اس میں تمام اراکین نے چیف الیکشن کمشنر پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے. ہم اعتماد کرتے ہیں الیکشن کمیشن پر, کوئی وجہ نہیں ہے ان کے استعفے کی. لیکن جو وکلاء اور ان کی تنظیمیں اور افراد, ان کو کوئی بھی چاند کا بھی وہ مطالبہ کر سکتے ہیں, ان کا حق ہے. آپ نے الیکشنز کی بات کی, لیول پلینگ فیلڈ کی بھی بات ہو رہی ہے. ایک طرف پی ٹی آئی آپس میں گفتگو ہے کہ میں بڑا ہوں, یہ کہتے ہیں میں بڑا ہوں, اور ساتھ ساتھ بلہ بھی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں سیاسی جماعتوں کے جو اندرونی جو مسائل ہیں, چاہے پی ٹی آئی کے ہوں, چاہے پیپلز پارٹی کے ہوں, چاہے مسلم لیگ نون کے ہوں, اس پر میں تبصرہ کرنے سے اعتراض کروں گا. ہم نے ان تمام جماعتوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے ہیں. ہم نے ایک خوشگوار ماحول پیدا کرنا ہے تاکہ الیکشنز اپنے شیڈول پہ ہوں. بہت شکریہ جی.